अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ब्यूटी एंड फिटनेस। मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा अतर। आज का हमारा टॉपिक इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग वन। इट्स अबाउट अरोमा थेरेपी। अरोमा थेरेपी बहुत सारे लोग अब अडॉप्ट कर रहे हैं अपनी जो हीलिंग पर्पसेस के लिए, रादर देन कन्वेंशनल मेडिसिन। वी सी अ लॉट ऑफ ऑयल्स इन द मार्केट, बहुत डिफरेंट किस्म के होते हैं फॉर अ लॉट ऑफ थिंग्स लाइक हाई ब्लड प्रेशर। अगर आपको इंसोम्निया है तो अ लॉट ऑफ पीपल गो टुवर्ड्स इंसोम्निया। बहुत सारी रिसर्चेस शो करती हैं कि दीज थिंग्स एक्चुअली हेल्प यू कंट्रोल योर ब्लड pressure very much. Abhi we have a very esteemed guest here and he is going to be talking to you about all of this. He is Dr. Syed Abdul Ghaffar Agha. He is a herbalist and he's also the founder of Agha Herbal. Assalamu alaikum. Thank you so much for joining us. How are you? Alhamdulillah. Of course. आपने because you're the founder of Agha Herbal, you are very well in touch के ये जो herbal medication होती है, aroma therapy होती है, how it can change your life. तो आपको लगता है कि बहुत सारे लोगों को aroma therapy की तरफ जाना चाहिए? देखिए बेटे, असल में बात यह है कि पहली बात तो है एहसास। जी। आप किसी ऐसे माहौल में हैं जहाँ पर बैड स्मेल आ रही है, आपका एहसास क्या होगा? राइट। और आपके करीब एक खुशगवार एहसास है, एक खुशबू का एहसास है, आपकी फीलिंग्स क्या होंगी? राइट। आप इन दोनों को डिफरेंट को अलग अलग कर लीजिए। जब आप अलग अलग करेंगी तो आपको अंदाज़ा होगा कि जो गुड फ्रेगरेंस है वो हमेशा बॉडी को गुड इम्पैक्ट देती है। राइट। अच्छा, अब ये इम्पैक्ट क्या हो रहा है, ये एनालाइजेशन जो है इसका नाम अरोमा थेरेपी है। राइट, कि जो आप स्मेल्स इनटेक कर रहे हैं और ये जो सारी चीज़ें वो आपके स्विंग्स ऑफ मूड को कैसे कंट्रोल कर रही है। राइट। ये इल्म असल में अरोमा थेरेपी। आई थिंक इसमें पॉजिटिविटी का बहुत सारा इफेक्ट होता है या इस पे इंक्लूड हो जाता है कि इफ़ यू स्मेल समथिंग और आपको अच्छी लग रही है तो आपका मूड एकदम से पॉजिटिव हो जाता है। डेफिनेटली, मैं यही बात कर रहा हूं। तो फिर आप अट्रैक्ट भी पॉजिटिव एनर्जी करते हैं। एक वो डॉक्यूमेंट्री है जो सबने देखी हुई है, द सीक्रेट। तो फिर उसमें बोलते हैं कि आप जितना भी ज़्यादा पॉजिटिव थिंकिंग की तरफ जाएंगे उतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी आप अट्रैक्ट करेंगे और वो आपकी ज़िंदगी में इंक्लूड होती जाएगी। तो वो जो पॉजिटिविटी है वो दरअसल आपके माहौल से आ रही है, और अब इस माहौल को फ्रेग्रेंस ऐड करके मैं उस पॉजिटिविटी को कैसे ऐड कर सकता हूँ। तो ये जो फ्रेग्रेंस की हम बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली अरोमा थेरेपी इज़ अ वेरी इंट्रिकेट फील्ड, उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स आ जाते हैं। लेकिन फ्रेग्रेंस ऐसे तो नहीं है कि आपने कोई भी अच्छा परफ्यूम लगा दिया या कोई भी आपने फ्रेशनर लगा दिया। इट्स अबाउट एसेंशियल ऑयल्स, मतलब आपकी जो सर्टन फ्रेग्रेंसेस होती है उसकी भी बात आ जाती है। बिल्कुल ऐसे। देखिए, मैं आपसे करूँ, मैं आपसे दरख्वास्त ये कर रहा था कि अरोमा थेरेपी का बेस क्या है। अच्छा, अब अरोमा थेरेपी की जो रिसर्च है अब ये डिफरेंट है। ये रिसर्च इसलिए डिफरेंट है कि आप एलर्जी की पेशेंट हैं, आपको नज़ला हो रहा है, जो आपके सेडिमेंट्स जमा हो गए हैं इनको निकालना है। ये थेरेपी बिल्कुल डिफरेंट है। राइट। आपको इस स्मेल के जरिए स्विंग्स ऑफ मूड के लिए आपको पॉजिटिव एनर्जी देनी है, और वो पॉजिटिव एनर्जी आपके ब्रेन के एंडोर्फिन सेल्स को इनहेल उनकी इन्हांस कर रही है, तो वो एक डिफरेंट है। Right. अच्छा, अब देखिए, बिल्कुल इसी तरह जो एंडोर्फिन्स हैं हमारे ब्रेन के, उन्हें आपको उन ब्रेन सेल्स को एनहांस करना है जिससे नींद लानी है। राइट। फिर वो एक डिफरेंट चीज़ आ गई। तो फ्रेग्रेंस को डिफरेंट एंगल से इस्तेमाल करने का फन दरअसल अरोमा थेरेपी है। अच्छा, दिस इज ऑल अबाउट फ्रेग्रेंस। अगर हम अरोमा थेरेपी को हम बिल्कुल सर्कल करके चल रहे हैं तो डेफिनेटली दिस इज ऑल अबाउट जस्ट फ्रेग्रेंस। अच्छा, तो अरोमा, ये जो फ्रेग्रेंस के थ्रू जो आपकी हीलिंग प्रोसेस है, इट्स ऑब्वियसली वेरी इंटरेस्टिंग। तो ये जो ये कौन सी डिजीजेस को टारगेट करती है? नॉट डिजीजेस, अगर कोई ऐसी चीज़ें भी हो, क्या स्ट्रेस है या एंग्जाइटी है, तो इन चीज़ों को भी बिल्कुल टारगेट करती है। डेफिनेटली। अब मैं इस हवाले से एक छोटी सी बात कहूँ। बिल्कुल। एक चीज़ है, उसको कहते हैं लेवेंडर। एक Right, खुशबू है। yes. लेवेंडर बड़ी कॉमन है जी। लेवेंडर हमारे ब्रेन सेल्स के एंडोर्फिन्स को एनहांस करके नींद को कम करती है। राइट। अब ये बात अगर किसी को नहीं पता और वो रात को सोने के लिए लेवेंडर इस्तेमाल कर रहा है, या रात को अपने बेडरूम की खुशबू की फ्रेग्रेंस को एनहांस करने के लिए वो लेवेंडर इस्तेमाल कर रहा है, तो उसकी नींद गायब हो जाएगी। अच्छा, इट्स नॉट अ क्योर फॉर इंसोम्निया। नो, इट्स द ऑपोजिट। 100% ऑपोजिट। मैं दरअसल जो बात कहना चाह रहा हूँ वो यही कह रहा हूँ कि इन तमाम को अलग अलग करना
اور اس پر ریسرچ کرنا. دس از اروما تھراپی. اور یہ بہت چھوٹا علم نہیں ہے, بہت بڑا علم. رائٹ, بالکل. اور یہ اروما تھراپی اور لیونڈر آئل جیسے آپ نے بات کی, یہ تو بہت سالوں سے, آئی تھنک فرام اینشنٹ ایجپٹ تھاؤزنڈس آف ایئرس ہو گئے ہیں کہ لوگ استعمال کرتے ہیں. لیونڈر کا آئی تھنک کہ وہ اسکن کے لیے, وونڈس کے لیے وہ استعمال کرتے ہیں. از دیٹ سو؟ دیکھیں بیٹے, اصل میں بات یہ ہے کہ کیونکہ ایز دا ہرب اگر ہم اسے دیکھیں تو اس کا نام جو ہے پرشین میں اور عربک میں دس از استوخدوس. الف سین توے واو خے واو دال واو سین, استوخدوس. استوخدوس کو کہتے ہیں دماغ کا بھنگی, جاروب دماغ. اچھا, لیونڈر جو ہے بنیادی طور پر ہماری جو مائنس جتنی بھی تھنکنگز ہوتی ہیں ان کو نکال کر پازیٹیوٹی لاتا ہے. جب وہ پازیٹیوٹی لائے گا تو ہمارے سیلز جو ہیں وہ انہینس ہوں گے فار پازیٹیو ورک. اور پازیٹیو ورک سونا نہیں ہے, پازیٹیو ورک ڈیفرنٹ ہے, کام کرنا ہے. بالکل. اور پھر یہ لیونڈر کے بارے میں تو بات ہوگی, لیکن اور کیا اسینشل آئلز آپ کے آ جاتے ہیں؟ دیکھیے, کیمومائل. رائٹ. اس وقت جو مارکیٹ میں اویلیبل فریگرنسز ہیں ان میں میرا خیال ہے کہ سب سے مہنگا ترین کیمومائل ہے. اچھا. کیمومائل کا بنیادی ایفیکٹ سودنگ ہے, رائٹ, سکون پہنچانا ہے. اور کیمومائل بہت ڈیفرنٹ فارمز میں بھی آتا ہے. بالکل ڈیفرنٹ فارم میں آتا ہے. بات یہ ہے کہ لیونڈر سے بالکل ڈیفرنٹ. اگر آپ کو ذہنی طور پر اپنے آپ کو جگانا ہے, پازیٹیو انرجی چاہیے ٹو ورک ہارڈ, دس از لیونڈر. رائٹ. اف یو وانٹ کہ آپ کو پرسکون سونا ہے, تھکن کو دور کرنا ہے اور آپ سونے کے لیے جا رہے ہیں, دس از کیمومائل. رائٹ. تو یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزوں کو جب تک ہم الگ نہیں کریں گے, ٹھیک ہے مارکیٹ میں بہت ساری خوشبوئیں آ رہی ہیں, کوئی کسی میں ڈال رہا ہے, کوئی کسی میں ڈال رہا ہے, لیکن میں دراصل جو بات کہنا چاہ رہا ہوں یہ پورا کا پورا ایک الگ چیپٹر ہے, اور اس چیپٹر کو اسی طرح ڈیل کرنا چاہیے جیسے اس چیپٹر کا حق ہے. رائٹ. تو پھر آپ نے یہ بات کی لیونڈر کی, کیمومائل کی, لاٹس آف ادر آئلز بھی آئی ایم شیور کے بیچ میں آ جاتے ہیں. پیپرمنٹ کا بھی آئی بلیو ایک ہوتا ہے. پیپرمنٹ کے اب دو مختلف ایفیکٹس ہیں. ایک ایفیکٹ ہے اس کی خوشبو, اور ایک ایفیکٹ ہے اس کی وہ صلاحیت جو ہضم کے استعمال میں آتی ہے. اگر پودینے کے ست کو, پیپرمنٹ کو میں خوشبو کے طور پہ استعمال کر رہا ہوں تو وہ میرے برین سیلز پر وہ ایفیکٹ ڈالے گی کہ جو آہستہ آہستہ نزلے کو نکالنے کے لیے استعمال ہوگی. دوسری طرف پیپرمنٹ وہاں استعمال ہوگی جہاں پر میرے جو سیلز ہیں جو میرے انزائمز کو پروڈیوس کر رہے ہیں میدے میں, ان کو افیکٹ کرے گی, اور جو میرے میدے کے وہ سیلز جو میرے انزائم کو پروڈیوس کر رہے ہیں ان کو وہ انہینس کرے گی. ڈاکٹر صاحب, ابھی تک تو آئی فیل کہ یہ جو اروما تھراپی ہے یہ بہت ساری چیزوں کو ٹارگٹ کر سکتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ لوگ کمپلیٹلی کنونشنل میڈیسن کو چھوڑ کے اروما تھراپی کی طرف اگر آئیں تو دے ول فائنڈ سولوشنز فار اے لاٹ آف پرابلمس؟ دیکھیں بیٹے, دراصل دو مختلف ڈفرینٹ اینگل ہیں سوچنے کے. ایک اینگل یہ ہے کہ میں ایک ایسی چیز کو اڈاپٹ کروں تو آہستہ آہستہ میرے تمام جسم کے افعال کو بہتر کر دیں, ورکنگز بہتر کر دیں. ایک وہ ہے جہاں میں بیمار ہو گیا ہوں وہاں مجھے اٹریکٹ کرنا ہے, فوری طور پر ایک دوا لینی ہے اور ریمیڈی لے کر کے مجھے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. یہ بالکل ڈیفرنٹ اینگلز ہیں. اروما تھراپی کو ایز دا کیور شاید میں نہیں ریکمینڈ کر سکتا, لیکن ایز دا سپورٹیو میڈیسن ڈیفینیٹلی. اور یہ پریونشن میں کام کرے گا؟ ڈیفینیٹلی کرے گا. ڈیفینیٹلی. اوکے, دیٹ ساؤنڈز ایبسلیٹلی امیزنگ, بیکاز یہ ایک آن گوئنگ ایک بیٹل رہا ہے کنونشنل میڈیسن اور ہربل میڈیسن, آلٹرنیٹیو میڈیسن کی طرف, کہ آپ آلٹرنیٹیو ہیلنگ کی طرف آپ بہت کچھ یو کین کمپلیٹلی کیور اینی پرابلمز دیٹ یو مے ہیو. آپ کی امبیلنسمنٹ آف چکراز آ جاتی ہے, اس میں بہت ساری اٹس اے ہیوج فیلڈ. انشاءاللہ ہم آلٹرنیٹیو میڈیسن پہ ایک الگ شو کریں گے. آن دس نوٹ آئی ول بی ٹیکنگ اے ویری شارٹ کمرشل بریک, لیکن بہت کچھ باقی ہے ابھی کہ ہم اروما تھراپی آئلز استعمال کیسے کرتے ہیں. دس از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ دیٹ وی آر گوئنگ ٹو بی ڈسکسنگ آفٹر اے ویری شارٹ کمرشل بریک. ویل بی رائٹ بیک آن بیوٹی اینڈ فٹنس.